सौदागर उन दोनों की बातें सुन रहा था। जब चरवाहा बैल के पास चारा लाया तो उसने सिर्फ 2 एग मुंह मारे और बस कुछ भी नहीं खाया। जब दिन सुबह को वह बैल को खेत में ले जाने के लिए आया तो उसे बेहद कमजोर पाया। चरवाहा बहुत उदास हुआ और समझा कि उसकी वजह से ये होगी कि वह कल दिन भर जुटा रहा। ये खबर उसने सौदागर को पहुंचाई और कहा कि ए आका, बैल आज काम के काबिल नहीं है, रात भर इसने चारा छुआ तक नहीं। सौदागर समझ गया कि क्या मामला है और कहने लगा कि अच्छा, इसके बजाय आज दिन भर गधे को जोत दो। जब दिन भर जुतने के बाद गधा शाम को घर आया तो बैल ने उसकी मेहरबानी का बहुत शुक्रिया अदा किया, क्योंकि उसकी वजह से वह दिन भर ऐशो आराम से रहा। लेकिन गधे ने कुछ जवाब न दिया और दिल ही दिल में शर्मिंदा था। जब गधा दिन भर थका हारा थका मानिंद गर्दन डाले हुए वापस आया तो बैल ने उसे देखकर फिर उसका शुक्रिया अदा किया और उसकी तारीफ की। गधे ने कहा कि सुन, मैं तेरी खैर ख्वाही चाहता हूँ, इसलिए मैं तुझसे ये कहता हूँ कि मैंने मालिक को कहते सुना है कि अगर बैल अपनी जगह से उठने के काबिल ना रहा तो उसे कस्साब के हवाले कर देना चाहिए ताकि वह उसे ज़िबाह कर डाले और उसकी खाल के टुकड़े कर डाले। इसलिए मुझे तुझ पर तरस आता है और मैं तुझे महज नसीहत करता हूँ और बस। जब बैल ने गधे को ये कहते सुना तो उसने उसका शुक्रिया अदा किया और कहने लगा कि कल मैं उनको परेशान ना करूंगा और कल काम करूंगा। उस रोज उसने सारे चारे को सफा चट कर दिया, यहाँ तक के खाली तोबड़ा चाटने लगा। मालिक ये सारी बातें सुन रहा था। जब सुबह हुई तो सौदागर अपनी बीवी के साथ बैल के थान पर गया। इतने में चरवाहा आया और बैल को लेकर जाने लगा। जब बैल ने आका को देखा तो अकड़ कर चलने और रीछ खारिज करने लगा। उस पर सौदागर को इतनी हंसी आई कि उसके पेट में बल पड़ गए। उसकी बीवी ने कहा कि तुम किस बात पर हंसते हो? उसने जवाब दिया कि एक राज की बात है जो मैंने सुनी और देखी है और अगर मैं उसे जाहिर कर दूंगा तो मर जाऊंगा। बीवी ने कहा कि ख्वाह तुम मर ही क्यों ना जाओ, लेकिन मुझे ये बात बताओ, तुम्हें अपनी हंसी की वजह जरूर बतानी पड़ेगी। उसने दोबारा कहा कि मरने के डर से इजहार नहीं कर सकता। बीवी ने कहा कि हो ना हो तुम मुझ पर हंसते हो। फिर उसने इतना इसरार किया कि सौदागर मजबूर हो गया। उसने अपने बेटे बेटियों को जमा किया और काजी और गवाहियों को बुलवाया और ये ठान लिया कि आखिर वसीयत कर दे और बीवी को राज बता दे और जान दे दे, क्योंकि वह उसे बहुत प्यारी थी और उसकी चचेरी बहन और उसकी औलाद की माँ थी और उसकी उम्र 120 बरस से ज्यादा हो चुकी थी। उसने सारे अहलोयाल और मोहल्ले वालों को जमा किया और उनसे कहा कि मेरे पास एक भेद है, जिस किसी के पास ये भेद हो और वह उसे जाहिर कर दे तो उसकी सजा मौत है। उस पर तमाम हाजरीन ने बीवी से कहा कि खुदा के लिए इस बात को जाने दो, खुदा न खास्ता कहीं तुम्हारा शौहर और तुम्हारे बच्चों का बाप मर न जाए। बीवी ने कहा कि इसे अपना भेद बताना पड़ेगा, ख्वाह वह मर ही क्यों न जाए। ये सुनकर वह सब खामोश हो गए। सौदागर उठा और जानवर खाने की तरफ गया ताकि वजू करे और वापस आए और राज कहे और मर जाए। उसके यहाँ एक मुर्गा और 50 मुर्गियां थी और एक कुत्ता। सौदागर ने सुना कि कुत्ता मुर्गे को सख्त सुस्त कह रहा है और गालियां दे रहा है और चिल्लाकर कह रहा है कि तू खुशियां मना रहा है और हमारा आका मरने वाला है, मरने जा रहा है। मुर्गे ने कुत्ते से कहा कि ये क्यों? तो कुत्ते ने मुर्गे के आगे सारा माजरा शुरू से आखिर तक कह डाला। मुर्गे ने कहा, वल्लाह हमारा आका भी कैसा नासमझ आदमी है। मुझे तो देख कि मेरी 50 बीवियां हैं, कभी एक को राजी करता हूँ और कभी दूसरे के साथ सुलह करता हूँ। आका के पास तो एक ही बीवी है, फिर भी उसके आगे उसकी नहीं चलती। वह ऐसा क्यों नहीं करता कि शहतूत की छड़ियां तोड़े और उसे तह खाने में ले जाकर इतनी छड़ियां लगाए कि या तो वह मर जाए या तौबा करे कि अब मैं तुझसे कुछ नहीं पूछूंगी। सौदागर ने यह सुनकर शहतूत की छड़ियां तोड़ी और तह खाने में छिपा दी। उसके बाद वह अपनी बीवी को लेकर उसमें दाखिल हुआ और उससे कहने लगा कि मैं चाहता हूं कि तुझसे वह राज यहाँ तह खाने में कहूं और यहीं मर जाऊं ताकि कोई और मुझे ना देखे। फिर उसने तह खाने का दरवाजा बंद कर दिया और अपनी बीवी को इतना मारा कि वह बेहोश हो गई और कहने लगी कि मैं तौबा करती हूँ, और वह उसके हाथ पांव जोड़ने और तौबा करने लगी। आखिरकार दोनों तहखाने से निकल आए और तमाम लोग खुश हो गए और मरते दम तक दोनों ने हंसी खुशी जिंदगी बसर की।
جب وزیر زادی نے اپنے باپ کی یہ باتیں سنی تو کہنے لگی کہ خواہ کچھ ہی کیوں نہ ہو اب اس سے مکر نہیں سکتی۔ وزیر اسے بنا سوار کر بادشاہ کے پاس لے گیا۔ جاتے وقت وہ اپنی چھوٹی بہن سے کہتی گئی کہ جب میں بادشاہ کے پاس پہنچوں گی تو تجھے بلا بھیجوں گی، اور جب تو آئے اور دیکھے کہ بادشاہ اپنی ضرورت مجھ سے پوری کر چکا ہے تو کہے گی کہ اے بہن کوئی کہانی سنا کر رات کٹے۔ پھر میں تجھے ایک کہانی سناؤں گی اور خدا نے چاہا تو وہی ہم سب کی نجات کا باعث ہوگا۔ جب وزیر اپنی بیٹی کو لے کر بادشاہ کے پاس پہنچا اور بادشاہ نے اسے دیکھا تو باغ باغ ہو گیا اور کہنے لگا تو نے میری ضرورت پوری کر دی۔ وزیر نے کہا کہ جی حضور۔ جب بادشاہ نے کہا کہ کیوں روتی کیوں ہو تم؟ اس نے جواب دیا کہ بادشاہ سلامت میری ایک بہن ہے، میں چاہتی ہوں کہ اس سے رخصت ہو لوں۔ بادشاہ نے اسے بلاوا بھیجا اور وہ اپنی بہن کے پاس آئی اور اس سے بغل گیر ہو گئی اور تخت کے پاس نیچے بیٹھ گئی۔ بادشاہ اٹھا اور اس نے لڑکی کی بقارت زائل کی۔ پھر تینوں بیٹھ کر باتیں کرنے لگے۔ چھوٹی بہن نے کہا اے بہن کوئی کہانی سناؤ کہ ہم سب کی رات کٹے۔ اس نے جواب دیا کہ بصر و چشم، بشرط یہ ہے کہ بادشاہ سلامت اجازت دیں۔ بادشاہ رنزیدہ تھا، لیکن جب اس نے دونوں کی باتیں سنی تو کہانی سننے کے خیال سے خوش ہو گیا اور اس کو اجازت بھی دے دی۔ ایک نیک بخت بادشاہ کہتے ہیں کہ ایک سوداگر تھا، اس کا کاروبار اور بیوپار بہت سے ملکوں میں پھیلا ہوا تھا۔ ایک روز وہ سوار ہو کر کسی ملک کی طرف روانہ ہوا۔ جب گرمی تیز بڑھنے لگی تو وہ ایک درخت کے نیچے بیٹھ گیا اور اس نے اپنی خرجی میں ہاتھ ڈالا اور ایک ٹکڑا روٹی کا اور ایک چھوارا نکالا اور اس روٹی کے ٹکڑے اور چھوارے کو کھانے لگا۔ جب کھانے سے فارغ ہوا تو اس نے گٹلی پھینک دی۔ اب کیا دیکھتا ہے کہ ایک دیو سامنے آ کھڑا ہوا، لمبا تگڑا اور بہت ہی خطرناک، ہاتھ میں ننگی تلوار لیے ہوئے۔ دیو سوداگر کے پاس آیا اور کہنے لگا کہ اٹھ، جس طرح تو نے میرے بیٹے کو قتل کیا ہے میں بھی تجھے قتل کروں گا۔ سوداگر کہنے لگا کہ میں نے تیرے بیٹے کو کیوں کر قتل کیا ہے؟ میں نے کہاں قتل کیا ہے؟ اس نے جواب دیا کہ جب تو نے چھوارا کھایا اور اس کی گٹلی پھینکی تو وہ میرے بیٹے کے سینے پر جا گری اور وہ فوراً مر گیا۔ سوداگر نے کہا کہ انا للہ و انا الیہ راجعون، لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم۔ اگر میں نے اسے قتل کیا تو جان بوجھ کر نہیں کیا، انجانے میں کیا ہے، مجھے معاف کر دو۔ دیو نے کہا میں تجھے قتل کر کے رہوں گا۔ یہ کہہ کر اس نے سوداگر کو پکڑ کر کھینچا اور اسے زمین پر پٹک دیا اور تلوار کھینچ لی کہ اس پر وار کرے۔ سوداگر رونے لگا اور اس نے کہا کہ میں اپنا معاملہ خدا کے سپرد کرتا ہوں، اور یہ اشعار پڑھنے لگا۔ دنیا میں دو ہی دن ہیں، ایک آرام کا ایک تکلیف کا۔ زندگی کے دو ہی حصے ہیں، ایک صاف ایک گدلا۔ جو شخص ہم پر یہ الزام لگاتا ہے کہ ہم کو زمانہ الٹا پلٹا رہتا ہے، اس سے کہہ دو کہ زمانہ اسی کی مخالفت کرتا ہے جس سے وہ خوف کھاتا ہے۔ تو نے یہ نہیں دیکھا کہ جب آندھیاں چلتی ہے تو وہی درخت گرتے ہیں جو تناور ہیں؟ تو نے کبھی سمندر کو بھی دیکھا ہے کہ مردار چیز اس کے اوپر تیرنے لگتی ہے اور موتی ڈوب کر اس کی اتھا میں پہنچ جاتے ہیں؟ اگر زمانہ ہم کو ادھر ادھر پھینکتا اور اپنی بدذاتی سے ہمیں نقصان پہنچاتا تو معلوم ہونا چاہیے کہ آسمان پہ بے گنتی ستارے ہیں، مگر گرہن چاند اور سورج کو ہی لگتا ہے۔ اسکائی کی سٹوری ہم دیکھیں گے اس کے اگلے پارٹ میں۔